ये वीडियो हमारी प्यारी सी सब्सक्राइबर इकरा अजाज को डेडिकेट की जाती है। सुनो, चीज़ें ठीक हो जाती हैं, लोग वापस मिल जाते हैं, वक़्त बेहतर हो जाता है, सब मसले हल हो जाते हैं। चाहे कितने घंटे लगें, हफ्ते लगें, महीने लगें या साल लगें, हर एक की आजमाइश का अपना वक़्त होता है। मगर जब वो कुन कह दे, आपका सब्र और ख़ामोशी उसको पसंद आ जाए, तो लम्हा भर में सब ठीक हो जाता है। खुद को यकीन दिलाएं, खुद को बताएं कि वो मेरा रब है, मुझे पैदा करने वाला। सारी दुनिया मुझे छोड़ जाए, सारी दुनिया के लोग मुझे गलत कहते हैं, मगर मेरा अल्लाह कभी मुझे नहीं छोड़ेगा। वो कभी मुझे गलत नहीं कहेगा। वो हर लम्हा, हर सांस मेरे लिए मौजूद है। और उसकी यही सिफत तो ख़ास है कि वो हमेशा मोहब्बत करता है। ख़ुद को हिम्मत दे, ये कहकर इस मुख्तसर ज़िंदगी पे गम कैसा, मेरा अल्लाह तो मेरे साथ है। ख़ुद को यकीन दिलाएं कि वो मेरे साथ है, वो सब ठीक कर देगा और उसे सब ठीक करना आता है। अनकरीब वो कर देगा इंशाअल्लाह। और पता है, अल्लाह यकीन करने वालों के लिए रास्ता बनाता है। और जानती हो यकीन करने वालों के रास्ते कैसे हैं? कि जब उनकी दुआएं भी उनके मुखालिफ हो जाएं, तो वो तब भी अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ते। ऐसा यकीन कि जब सारी दुनिया उनके सामने बिखर रही हो, वो तब भी आसमान की जानिब देखकर कहते हैं, हमें पता है तो हमें थाम लेगा। और फिर अल्लाह पाक तुम्हें इस रास्ते से अपनी कुदरतें दिखाता है, जहाँ से तुम्हें कुछ मिलने की तौक़ा ना थी। देखो, मैं जानती हूँ बाज़-औक़ात हमारी ज़िंदगी में सिर्फ़ अंधेरा और तकलीफ़ ही नज़र आती है। एक बेनाम सी बेसुकूनी घिरे रहती है, आंखें बस नम रहती हैं। याद रखिए, आप थक चुकी हैं, पर आपका रब नहीं थकता है। आप कुछ नहीं कर सकती हैं, पर आपका रब सब कर सकता है। ये जो अंधेरा है ना, वो रब उसको रोशनी बनाने पर कादिर है। हर तकलीफ़ रहमत का मरहम लेकर आती है और हर अंधेरा रोशनी लेकर आता है। हर मुश्किल आसानी लाती है। ज़िंदगी जामद नहीं रहती है। आज कुछ नहीं है, कल सब होगा। सिर्फ़ अपने अल्लाह पर यकीन रखें। नमाज, कुरान, सीरत वो है जिनको थाम कर आप अपनी घुटन ज़दा ज़िंदगी में ताज़ा हवा पैदा कर सकते हैं। अज़ियत को राहत में बदल सकते हैं, तकलीफ़ को आसानी में बदल सकते हैं, उकताहट को सुकून में बदल सकते हैं और गम को खुशी में बदल सकते हैं। बस ये बात मज़बूती से पकड़ लें कि मेरा अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। पुरउम्मीद रहें, अल्लाह से उम्मीदें लगाए रखें। और सुनो, मायूसियों को अंधेरों में उम्मीद का चिराग है अल्लाह। हालात का घेरा ज़िंदगी पर चाहे जितना भी तंग हो जाए, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना, क्योंकि तुम्हारा रब तो वो है जिसने समुंदर में भी रास्ता बना दिया था और जिसने आग को ठंडा कर दिया था, जिसने बरसों के बिछड़े बाप को बेटे से मिला दिया था। वो अल्लाह जिसने यूसुफ को नए से मिस्र के तख्त पर पहुंचा दिया। तुम उस रब से कैसे मायूस हो सकती हो जो हर चीज़ पर कादिर है? मुमकिन नामुमकिन तो तुम्हारी सोच है ना, उसके लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। वो अगर नहीं दे रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि वो देना नहीं चाहता या वो देने पर कादिर नहीं है। वो तो हर चीज़ पर कादिर है। सुनो, वो कभी अपने बंदे को मायूस नहीं करता। बंदा खुद मायूस हो जाता है, थक जाता है, ज़रा सी तख़ीर पर हिम्मत हार जाता है। इंसान मांगते हुए थक जाता है, मगर वो रब देते हुए नहीं थकता। तो फिर मायूस मत हो। तुम तो कहते हो अब हिम्मत नहीं रही, बस अब और सब्र नहीं होता, मगर यही तो वो मकाम है जहाँ तुम अपने रब से मांगोगे और वो तुम्हें अता करेगा। तो बस मांगते रहो और तब तक मांगते रहो जब तक वो अता नहीं कर देता। बस तुम उस रब पर यकीन करो, वो तुम्हारे यकीन को टूटने नहीं देगा। बेशक वो कादिर है हर चीज़ पर। तो फिर मुबारक हो, अपने आंसू साफ कर लो। तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से खुशियाँ आने वाली हैं और तुम्हारी दुआएं कबूल होने वाली हैं इंशाअल्लाह। और सुनो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। बस इस वक्त वो तुम्हें आजमा रहा है, क्योंकि वो तुम्हें अपने करीब करना चाहता है। तुम उम्मीद ना छोड़ो, मायूस ना हो। इस आजमाइश पर किए गए सब्र का अजर अल्लाह तुम्हें ज़रूर देगा और फिर अनकरीब अल्लाह तुम्हारी पसंदीदा चीज़ तुम्हारे पास ले आएगा और तुम हैरान हो जाओगी।
اور سنو، میں نہیں جانتی آپ کون ہیں، آپ کی کیا مشکلات ہیں، لیکن مجھے اتنا پتہ ہے ایک وقت آئے گا بہت جلد اللہ آپ کی ساری پریشانیاں ختم کر دے گا اور آپ کی ساری دعائیں قبول کر لے گا۔ اور سنو، جن ہاتھوں کو تم نے دعا کے لیے اٹھا رکھا ہے، ان ہاتھوں میں ایک دن وہ سب ہوگا جس کے لیے تم اللہ کے سامنے گڑگڑاتی ہو۔ دیکھو، بھلے تمہاری نظر میں تم بے بس ہو، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس نے ہر فیصلہ تمہارے ہاتھ میں دے رکھا ہے کہ چاہو تو مجھ سے خفا رہ کر سب گنوا دو اور چاہو تو مجھ کو منا کر وہ بھی پالو جو کوئی پا نہیں سکا۔ تو بس تم صبر کا دامن تھامے رکھو، اب معجزے ہونے والے ہیں انشاءاللہ۔ دیکھو، اگر تم تھک گئی ہو، پریشان ہو تو مت پریشان ہو، وہ اپنے بندوں کو مسلسل تکلیف میں نہیں رکھتا، راحتیں جلد نصیب ہوں گی۔ اور سنو، یہ تمہارا بے چین ہو جانا بے وجہ نہیں ہے، اللہ جلد وہ خوشی نصیب کرے گا جس کے انتظار میں تم نے جائے نماز پر آنسو بہائے۔ کیا پتہ اللہ نے تمہاری من پسند چیز صرف آزمائش کے لیے تم سے دور کی ہو، اس انتظار کے بعد تمہاری دعاؤں کو ہی تمہارے نصیب کا حصہ بنایا جائے۔ دیکھو، پریشان نہیں ہوتے، آپ کا رب تو وہ ہے جو چونٹی کو پتھر کے سوراخ کی تاریکی میں اور مچھلی کو سمندر کے اندھیروں کی گہرائی میں بھی رزق عطا کرتا ہے، تو پھر وہ آپ کو کیسے بول سکتا ہے؟ قرآن کریم میں ارشاد ہے، اور زمین میں کوئی جاندار نہیں مگر اس کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے۔ اور یاد رکھو، جو کہانی اللہ کے سپرد کر دی جائے نا، اس کہانی کا اختتام کبھی بھی آنسوؤں پر نہیں ہو سکتا۔ جب خالی جولی اللہ کے سامنے پھیلائی جائے نا، تو پھر وہ جولی خالی نہیں چھوڑتا، وہ دعائیں ضائع نہیں کرتا، بس عطا مختلف طریقے سے کرتا ہے جو ہمارے لیے بہترین ہوتا ہے۔ اور جو دعائیں یقین سے شروع ہوتی ہیں، اللہ ان کا اختتام بھی یقین پر ہی کرتا ہے۔ اور ہاں سنو، صبر رکھو، بہت تھوڑا فاصلہ رہ گیا ہے، جی تمہارا مقدر ہے انشاءاللہ۔ اور ان آنسوؤں کے بعد صبر کا پھل وہی ہوگا جو تم مانگ رہی ہو انشاءاللہ۔ دیکھو، ابھی تمہیں لگ رہا ہوگا کہ جیسے کوئی بھی چیز تمہیں خوش نہیں کر پائے گی، جیسے اب کبھی بھی زندگی کی طرف دوبارہ لوٹ کر نہیں آؤ گی، مگر یہ حقیقت نہیں ہے۔ تم ایسا اس لیے سوچتی ہو کیونکہ تم ابھی تکلیف میں ہو۔ اور جانتی ہو تم قرآن میں صبر پر اتنا زور کیوں دیا گیا ہے؟ اللہ بار بار قرآن میں اپنے بندوں کو صبر کی تاکید کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ صبر آسان نہیں ہے، خاص کر درد اور غصے کی حالت میں۔ نہ تو صبر کرنا آسان ہے اور نہ ہی صبر آسانی سے آتا ہے۔ صبر آپ کو ہر لحاظ سے، ہر طور پر، جسمانی، روحانی، جذباتی اور دماغی طور پر تھکا دیتا ہے کہ آپ ٹوٹ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں۔ مگر یاد رکھو، یہ تو دنیا ہے نا، یہاں تو ہم آزمائش کے لیے آئے ہیں، اور اس آزمائش سے نکلنے کا واحد حل صبر ہے۔ صبر آسان نہیں ہے، اسی لیے تو وہ رب قرآن میں ہمیں بار بار صبر کرنے کے لیے حوصلہ اور ہمت دے رہا ہے۔ کتنا خوبصورت حوصلہ ہے نا، غم نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اور پھر اس نے وعدہ بھی تو فرمایا ہے کہ اگر ہم صبر کریں گے تو وہ ہمارا ساتھ دے گا اور ہم ہمیشہ اسے اپنے ساتھ پائیں گے۔ جانتی ہوں صبر کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور نہ ہی ہر بات پہ صبر آتا ہے، اسی لیے اللہ پاک نے صبر کا اتنا بڑا اور خوبصورت اجر رکھا ہے۔ اپنے رب کی خاطر کرتے جاؤ، صبر خیر ہے۔